अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी ही धमाका खेज़ किस्म की और बड़ी ज़बरदस्त हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि नैले पे दैला चल रहा है। हर कोई अपने अपने तौर पर अब बिल्कुल मैदान में आ चुका है और खेल बड़ा वाज़ेह हो चुका है। सूरत हाल कुछ यूँ है कि जी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज इजलास बुला रखा था और कभी इम्कान था इस बात का कि मखसूस नशिस्तों के फैसले के बरअक्स ये नशिस्तें जो हैं वो हुकूमती इत्तेहाद जो है इनको वापस दे दी जाएंगी और इस तरह नंबर्स पूरे कर लिए जाएंगे। तो इस सिमत में इलेक्शन कमीशन के इजलास में क्या हुआ और उसके बाद इस इजलास में होने वाली जो सूरत हाल है उसको कैसे बिल्कुल फारिग कर दिया सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने, ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। इससे मुतालिक आपको आगाह करते हैं। इसके साथ साथ जी, मौलाना फजल रहमान साहब के दर पर फिर सब क्यों पहुंच गए हैं ये भी आपके साथ शेयर करते हैं। खबर आपको देंगे एहतजाजों के हवाले से क्या बाहर मुल्क में माहौल है और इसमें किस अंदाज से तरमीम करने की कोशिश हो रही है, तो ये सब भी आपके साथ शेयर करते हैं। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ ऑनेस्टली। उसकी वजह ये है कि जिस अंदाज़ में मैंने आपको पिछले व्लॉग में अपनी नौकरी से मुतल्लिक बताया, आप लोगों ने जिस तरह उस पर इजहार यकजहती किया, जिस तरह मोहब्बत ने छावर की, जिस अंदाज से मुझे इज़्ज़त व तकरीम से नवाजा, मेरे लिए ये बहुत बड़ा ऑनर है। यकीन मानिए, मैं आप तमाम लोगों की तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। मैंने आप लोगों के कमेंट्स देखे अपनी वीडियो के नीचे और आपने जिस प्यार से और जिस अपनायत से मुझे सराहा, मैं आपकी मकरूज़ हूँ। और मेरा दिल चाह रहा था कि मैं हर बंदे को पर्सनली जवाब देती, लेकिन ज़ाहिर है इतने सारे लोगों को जवाब देना मुमकिन ना था। तो मैंने यकीनी तौर पर इस पे बात करना थी आज कि आप लोगों का बहुत शुक्रिया। यकीन मानिए, आपके अपने साथ खड़े होने से मुझे बहुत ताकत मिली है, बड़ी एनर्जी मिली है और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सब एक नेमत से कम नहीं है मेरे लिए, क्योंकि इससे जो आप लोगों का प्यार मुझे मिला है और जो दुआएं मिली हैं वो मेरे लिए ज़्यादा कीमती हैं, वो मेरे लिए एक असासा हैं। मेरे कॉलीग्स ने, सीनियर जो जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान के, उन्होंने जिस अंदाज से मेरे साथ इजहार यकजहती किया, मुझे फ़ोन कॉल्स भी आई, मैसेजेस भी आए, हर किसी ने अपने ताउन का यकीन दिलाया, हर तरह की सपोर्ट का इजहार किया, तो मैं उन सब का भी बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। नौकरियाँ, ये सब चीज़ें बिल्कुल हक़ और सच के सफ़र पर हम सब बहुत सारे सहाफ़ी इससे गुज़रते हैं और इसलिए हमें अंदाज़ा होता है कि ये किसी हद तक आपको माली परेशानियों में मुब्तला ज़रूर करती हैं चीज़ें, लेकिन अल्लाह ताला सबसे बड़ा राज़िक है और इंशाल्लाह वो बेहतर असबाब बनाता है। तो मेरे साथ तो आप लोगों का भी साथ है, क्योंकि अब हमारे पास ये एक चैनल भी मौजूद है, डिजिटल प्लेटफॉर्म मौजूद है, तो इससे इंशाल्लाह आपसे कम्युनिकेशन भी रहती है और अर्निंग का भी एक सोर्स बन जाता है ये। तो इस लिहाज से आप सबका बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर से। अब आ जाते हैं जी इस मौजू की तरफ कि आज मुल्क में क्या हो रहा है, क्योंकि ये ज़्यादा ज़रूरी बात है। और मुल्क में जी आज बड़ी ज़बरदस्त किस्म की खबरें हैं। आईनी तरमीम जो हुकूमत के लिए एक डू और डाई की सिचुएशन बनी हुई है और अब ये इस लेवल पर आ चुके हैं कि ये नहीं देख रहे कि अखलाकी तौर पर क्या गलत है क्या सही है, कानूनी आईनी तौर पर क्या गलत है क्या सही है, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, वो ये तक नहीं सोच रहे हैं और सिर्फ उनके दिमाग पर एक धुन सवार है कि ये आईनी तरमीम हमने करनी ही करनी है हर सूरत। और अभी तक आपने जैसे देखा, मौलाना ने खूब घुमा के रखा हुआ था और जो इनका ओरिजिनल मुसव्वदा था, जो इनकी ओरिजिनल तजावीज़ थी, वो भी बड़ी हद तक मौलाना चेंज करवाने में कामयाब हो गए थे। और फिर भी अभी भी जो उसका मकसद था, जो अगराज़ व मकासद थे उन आईनी तरमीम के, वो पूरे जब होते नज़र नहीं आ रहे थे, तो उसके बाद इन्होंने मज़ीद धौंस और धांधली ही आजमाने का फ़ैसला किया था और इस सिलसिले में इन्होंने अपना पुराना मोहरा यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान साहब को दोबारा से मैदान में उतारा था। इलेक्शन कमीशन आज फिर इजलास करने के लिए बैठा और उनका प्लान ये था कि जो मखसूस नशिस्तें हैं, जो कि 12 जुलाई के फैसले में सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने का फैसला कर चुके हैं, उस फैसले के बरअक्स इस तमाम को उठा करके रद्दी की टोकरी में डाला जाए और ये नशिस्तें जो हैं उठा के हुक्मरान इत्तेहाद को दे दी जाए। ये एक सीधी सीधी खुदकुशी के मुतरादिफ था। उसकी वजह ये थी कि एक तो आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं कर रहे और उस फैसले में ऑलरेडी आपके ऊपर इतने सवालात हैं और आपके ऊपर पूरी एक चार्ज शीट है और उसमें वाज़ेह तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने लिखा कि आप लोगों ने अपना जो एक आपका वाहिद काम था कि आपने साफ शफाफ इलेक्शन का इनेकाद यकीनी बनाना है, आप वो तक ढंग से नहीं कर सके और हर जगह आपकी
نہ صرف یہ بے-ضابطگیاں نظر آئیں بلکہ بدنیتی نظر آئی. بظاہر ایسا محسوس ہوا کہ آپ ایک سیاسی جماعت کے خلاف ایک فریق بن کر کھڑے ہیں اور اس کے خلاف ایسے مقدمہ لڑ رہے ہیں جیسے آپ کی نشستیں ہیں اور وہ اٹھا کے اس کو دی جا رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں آلریڈی آپ کے اوپر ایک بہت بڑا سٹگما تھی اور اس کے باوجود آپ کو تسلی نہیں ہوئی اور آپ مزید آئین شکنی کرنے پر تلے بیٹھے ہیں. اور یہ آئین شکنی ہے کہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل نہ کریں. ابھی تک اتنے مہینے یعنی 12 جولائی سے فیصلہ آیا ہوا ہے اور آپ نے ابھی تک اگست گزار دیا, ستمبر گزار دیا, اکتوبر بھی آدھا گزار دیا اور آپ نے اس فیصلے پر عمل نہیں کیا اور ہیلے بہانوں سے کام کیا اور یہ ساری آپ کی بدنیتی تھی. تو یہ عمل درآمد نہ کرنا اپنے آپ میں ایک غیر آئینی کام تھا, یہ آئین شکنی تھی کیونکہ آئین آپ کو اس بات کا پابند کرتا ہے کہ آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد کرنا ہے بالکل لیٹر اینڈ اسپرٹ میں, اور آپ اس سے روگردانی نہیں کر سکتے, اس کے اوپر اپنی تشریح نہیں تھوپ سکتے. لیکن سپریم کورٹ یہ کرنے پر اس وقت تلا بیٹھا تھا, الیکشن کمیشن یہ کرنے پر تلا بیٹھا تھا. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے آج کے اجلاس میں جو قانونی ٹیم تھی انہوں نے یہ آرا دی کہ جی چونکہ اب پارلیمنٹ اس کے اوپر ایک نئی قانون سازی کر چکی ہے مخصوص الیکشن ایکٹ میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے, تو لہٰذا اب یہ نشستیں ان کو نہیں دی جا سکتی پی ٹی آئی کو, تو لہٰذا ان کو دوبارہ اب حکمراں اتحاد کی گود میں ڈال دیا جائے. تو یہ خبریں کافی چل رہی تھی اور اس سے سب کو یہ اندازہ ہو رہا تھا کہ بیسکلی قومی اسمبلی میں یہ نمبر پورے کرنے کی ایک پوری کوشش ہے, کیونکہ اب ان کو یہ لگ رہا تھا کہ مولانا تو قابو نہیں آئے اور مولانا کے بغیر ہی ترمیم کر لی جائے. اس کے لیے انہوں نے 2 چیزیں سوچ رکھی تھیں کہ الیکشن کمیشن کے ذریعے ہم جی مخصوص نشستیں لے لیں گے, اس طرح قومی اسمبلی میں ہمارے نمبرز پورے ہو جائیں گے, مولانا کے بغیر بھی ہم آرام سے پوری کر لیں گے اپنی نمبر گیم. لیکن سینٹ میں انہوں نے ایک نیا شوشہ چھوڑ رکھا تھا اور وہ انہوں نے کہا تھا جی ہم نے ایک فارورڈ گروپ دیکھ لیا ہے, جی مولانا صاحب کا ایک فارورڈ گروپ بن چکا ہے اور مولانا کی مرضی کے بغیر بھی وہ لوگ جو ہیں ہمیں ووٹ کر دیں گے. کچھ ہم نے پی ٹی آئی کے سینیٹرز کو پکڑ رکھا ہے تو ہمارے سینٹ میں بھی جو نمبرز ہیں وہ پورے ہو جائیں گے. یہ بیسکلی مجھے تو لگ رہا ہے مولانا کو ایک دباؤ میں لانے کا طریقہ تھا کہ جی کوئی آپ کا فارورڈ گروپ بنا ہوا ہے, ورنہ ایسی کسی خبر کی کہیں سے کسی رپورٹر سے کسی جگہ سے کوئی تصدیق نہیں ہوئی کہ ایسا کوئی فارورڈ گروپ موجود ہے. لیکن یہ بیسکلی صرف انہوں نے مولانا کو انڈر پریشر کرنے کے لیے یہ بات کی ہوئی تھی کہ جی اب آپ نہیں مان رہے تو آپ کی مرضی ہے, ہم تو آپ کے بغیر بھی ترمیم کر لیں گے اور اس طریقے سے کر لیں گے. حالانکہ اگر یہ ایسے بھی کرتے تو تب بھی یہ اپنے گلے میں ایک نیا مسئلہ ہی ڈال لیتے, یہ ان کے گلے میں ہی پڑتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج مختلف جو وکلاء ہیں وہ آلریڈی یہ اناؤنس کر چکے تھے کہ اگر آپ نے یہ ترمیم کی یا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا راستہ روکنے کی کوشش کی, چیف جسٹس ان کو نہ بنایا, تو پھر ہم سڑکوں پر ہوں گے. تو ایک تو ان کو اب پہلا کام یہ کرنا پڑتا کہ الیکشن کمیشن کو آئین شکنی بھگتنی پڑتی, دوسرا ان کو وکلا بھی آ کے ٹکرے مارتے پھر ان کو سمجھ آتی, تو تیسرا آلریڈی جو اپوزیشن اتحاد بن جاتا, پھر مولانا بھی جب سڑکوں پر ہوتے پھر آپ کیا کرتے. تو یہ ان کے لیے خودکشی ہی ہوتی اگر یہ اس طرف بھی جا رہے ہوتے. لیکن وقتی طور پر یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کام اگر ہم کر لیں گے تو ہم شاید بڑے سیف ہو جائیں گے. لیکن ان کی ان تمام منصوبہ بندیوں پر, ان تمام سازشوں پر آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ججز نے پانی پھیر دیا. سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ججز نے آج ایک اور وضاحت جاری کی ہے, اور یہ وضاحت انہوں نے اپنی مرضی سے جاری نہیں کی, یہ خود الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ریکویسٹ کی تھی, ایک اور وضاحت کی کہ جناب چونکہ اب نئی قانون سازی ہو چکی ہے پارلیمان میں, تو اس کے بعد اب ہمیں ایک نئی وضاحت درکار ہے کہ اب ہم آپ کے فیصلے کا کیا کریں. تو آج سپریم کورٹ نے بڑے موقع کے اوپر چوکا مارا ہے اور انہوں نے بالکل عین جب یہ اجلاس ختم ہو رہا تھا اور یہ خبریں آ رہی تھیں کہ جی یہ اب کرنے لگے ہیں اس طرح کا کام اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو ردی کی ٹوکری میں پھینکنے والے ہیں, تو عین اس ٹائم پہ یہ جو وضاحت ہے یہ جاری کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 رکنی آنریبل ججز کی طرف سے. اور میں یہ شکر ادا کر رہی ہوں کہ شکر ہے ان کو تھوڑا سا ہوش آ گیا ہے. ہم اسی بات کی طرف حیران ہو رہے تھے کہ اتنا سب کچھ ہوتا جا رہا ہے اور ان ججز کی طرف سے بالکل ایک کمپلیٹ خاموشی ہے, مکمل خاموشی ہے, یہ کیوں کچھ نہیں کر رہے. اور فائنلی انہوں نے آج بڑے ٹائم پہ یہ ایک وضاحت جاری کی جس میں انہوں نے واضح طور پر لکھ دیا ہے کہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو 12 جولائی کا فیصلہ ہے وہ آپ کو اس پہ عمل کرنا پڑے گا, وہ حتمی فیصلہ ہے. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان آئین کی روح سے اس بات کا
पाबंद है कि उसने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल करना ही करना है, ये कोई चॉइस नहीं है, आप बाउंड हैं ये करने के। उन्होंने साथ ही ये भी बताया है कि जो नई कानून साजी हुई है उससे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था वो आईन के आर्टिकल्स के तहत था, जबकि जो कानून साजी हुई है वो सिर्फ इलेक्शन एक्ट के तहत हुई है। इलेक्शन एक्ट कोई भी हो जो कि सादा अक्सरियत से बनता है, वो आईन के ऊपर तरजीह नहीं रखता, तरजीह हमेशा आइन के आर्टिकल की होगी। तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये वाज़े तौर पर कह दिया है कि ऐसी कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल ना हो। अब हमने 2 मरतबा इसके ऊपर वजाहत भी जारी कर दी है, लिहाजा अब फौरी तौर पर इस पर अमल दरामद जो है वो यकीनी बनाया जाए। तो उन्होंने फौरी तौर पर ये वजाहत जो है, वजाहती ऑर्डर जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी भेज दिया है, PTI को भी भेज दिया है। तो इस तरह उन्होंने ये रास्ता रोक दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, जो वो एक गैर आइनी काम करने जा रहा था। एक तरह से देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें आइन शिकनी से बचाया भी है। अगर ये अच्छे बच्चे हों तो अब भी समझ जाएं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इनको फिर भी एक सेफ एग्जिट दिया है कि भाई आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करें और खामोशी से अपना दामन बचाएं, बजाय इसके कि आप उसके साथ सींग फंसाएं और आइन शिकनी करें और फिर आपको कटहरों में लाना पड़े और फिर आपके साथ वही करना पड़े जो कि शायद सुप्रीम कोर्ट करने से गुरेज़ा थी। ऐसा महसूस हो रहा था कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस तसादुम नहीं चाहते, इसलिए वो बहुत आगे बढ़कर कोई क्रीज से बाहर निकल कर छक्के नहीं लगा रहे। वो अपने आप को काफ़ी हद तक रिस्ट्रेन किया हुआ था उन्होंने, और वो नहीं कोई ऐसी चीज़ कर रहे थे जिससे ये महसूस हो कि वो कोई तसादुम का बराह रास्त हिस्सा बन रहे हैं या वो खुद किसी तरह भी एक बड़े प्लेयर के तौर पर खुद सामने आ गए। तो अभी तक उन्होंने ऐसी कोई कोशिश नहीं की थी। जो कुछ हो रहा था उसको वो खामोशी से ऑब्जर्व कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर एक तरह से उन्होंने इलेक्शन कमीशन को बचाया। इस पर अगरचे बहुत से लोग आके भी सवाल उठाएंगे कि जी सुप्रीम कोर्ट तो खुद पार्टी बन गई, देखिए जी वो इस तरह हो गया, इलेक्शन कमीशन के काम में रुकावट, तो इस तरह की इनको मिलाइन करने की कोशिश करेंगे। लेकिन वो तो ये वैसे भी करते ही रहते हैं, भले कोई वो काम करे या ना करे। तो असल चीज़ ये है कि आइन की रूह से क्या बात है वो सबको पता है, और इस तमाम के पीछे जो बदनीयती थी वो भी सबको पता है, और जिस अंदाज से ये आइनी तरमीम कराना चाह रहे थे वो भी सबको पता है। तो बज़ाहिर तो अब इस आइनी तरमीम का कोई मुस्तकबिल अब नज़र नहीं आ रहा इस सुप्रीम कोर्ट की वजाहत के बाद। लेकिन अब आखिरी कोशिशों के तौर पर फिर से मौलाना पहुंच गए हैं, बिलावल पहुंच गए मौलाना फजल रहमान साहब के घर, और अब दोबारा से जो पहले तो ये इनको बड़ा वो आ रहा था कि जी अब ठीक है मौलाना नहीं मानते तो हम खुद ही कर लेते हैं, तो अब इनको पता चल गया है कि मौलाना के बगैर काम नहीं बन सकता। तो अब ये दोबारा जो है पहुंच गए मौलाना के दर पर, और कोशिश फिर यही करेंगे कि मौलाना को अपने साथ मिला सकें। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात ये कि उससे पहले ही PTI का वफ्द भी वहाँ पर पहुंचा हुआ है। PTI क्या इन तरमीम का हिस्सा बन सकती है, ये एक सवाल है जो सारे बड़े ज़ोर शोर से उठा रहे थे। तो इसके ऊपर मेरा तज्ज़िया और मेरी इन्फॉर्मेशन भी यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो मौलाना का मुसवदा तैयार हुआ है उसमें ठीक ठाक इनपुट दिया है, और उसको बिल्कुल इस तरह से तैयार किया गया है कि जो उसमें हुकूमत के अगराज़ व मकासद थे वो पूरे ना हो सकें। यानी जो हुकूमत की बदनीयती थी और जो काम हुकूमत करना चाहती थी वो पूरे ना हो सकें। ज़ाहिर है उसमें कुछ चीज़ें मौलाना ने अपनी चॉइस की भी डलवाई होंगी, लेकिन उसमें काफ़ी हद तक जो इनपुट था वो ख़ुद PTI का भी था। लेकिन क्या PTI इस मुसवदे को, जो मौलाना का मुसवदा है, उसको बाकायदा वोट करेगी? इसके इम्कान नहीं है। इसके ऊपर पॉलिसी यही है कि PTI बिल्कुल भी इसको वोट नहीं करेगी। ये मुसवदा सिर्फ इसलिए बनाया गया है कि अगर जो हुकूमती इत्तेहाद है वो आइनी तरमीम पे राज़ी भी हो तो वो इस मुसवदे पे हो जो कि उस तरीके से उतना अलार्मिंग नहीं है, उतना ज़्यादा ड्रैकोनियन नहीं है जैसे कि हुकूमत की अपनी असल तजावीज़ थी। तो इसलिए ये मुसवदा तैयार ज़रूर किया गया, लेकिन PTI बहरहाल इसको वोट नहीं करेगी। और इसके लिए अगर उन्हें कहा जाएगा तो वो कहेंगे कि जी हम तो फिर पहले चेयरमैन PTI इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगे, उनसे मुशावरत करेंगे, उनसे इजाज़त लेंगे और उसके बाद इस पर अपनी हिकमत अमली बनाएंगे। तो ये फिर एक और उनकी तरफ से कोशिश होगी कि इस तरह इसी बहाने इमरान खान साहब से मुलाकात भी हो जाए, जिसको बड़ा कामयाबी से अभी तक हुकूमत ने रोका है। इनकी पूरी कोशिश ये थी कि आइनी तरमीम जब तक ना हो जाए उस वक्त तक इमरान खान साहब से किसी तौर इनकी मुलाकात ना हो, और इन्होंने इसको बड़ा कामयाबी से रोका। इमरान खान साहब की इवन अडियाला जेल में जो समातें हो रही थी उनको भी रोका, और वो समातें भी पोस्टपोन होती चली गई। फिर जो रेगुलर उनकी फैमिली से मुलाकातें थी वो भी आज तक नहीं अभी तक हो सकी, हत्ता कि जो उनकी बहनें हैं उनसे भी किसी की मुलाकात नहीं होने दी गई। तो इस तरह कम्प्लीटली उन्होंने इस चीज़ को इंश्योर किया कि कोई भी ऐसा शख्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो कोई कॉल दे सकता था एहतजाज की या कोई बड़े तरीके से लोगों को मोबिलाइज कर सकता, उसको रोक दिया बिल्कुल कि उसकी
کوئی بات کوئی پیغام اس کا باہر نہ پہنچے. اور اس لیے عمران خان صاحب کی جو کل کی ہیئرنگ تھی اس کو بھی پوسٹ پون کر دیا گیا, ورنہ کل کے روز عمران خان صاحب کی ہیئرنگ تھی اڈیالہ جیل میں, لیکن اس کو بھی پوسٹ پون کر دیا گیا صرف اسی وجہ سے کہ اگر وہ ہیئرنگ ہوگی تو وکلا جائیں گے, میڈیا جائے گا, تو پھر تو بات ہوگی, بات باہر نکلے گی. اور یہ چاہتے تھے کہ جب تک آئینی ترمیم کا ایک دفعہ کام ہو نہ جائے اس وقت تک عمران خان کا میسج جو ہے وہ کسی طرح باہر نہ آ سکے. یہ ان کی ساری اپنی فول پروف پلاننگ تھی. تو ابھی تک تو بڑا زبردست کام ہوا ہے کہ مولانا کی مدد سے, اور جس طرح پی ٹی آئی نے بھی ان کو انگیج رکھا اس کی وجہ سے بھی, اور جس طریقے سے اب ججز نے بھی آ کر کچھ کردار ادا کیا ہے اس کی وجہ سے بھی, تو فی الحال تک تو حکومت کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے اس آئینی ترمیم کو پاس کروانے کے لیے. اور یہی وجہ ہے کہ آج کے جو ایجنڈا تھا قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس کا, اس میں آئینی ترمیم رکھی بھی نہیں گئی تھی. ان کی خواہش یہی تھی کہ اگر جیسے ہی نشستیں پوری ہوں گی تو ساتھ ہی ہم منٹوں سیکنڈوں میں جو ہے یہ کام کر لیں گے, لیکن یہ بالکل اس کے اوپر پانی پھر گیا. اور اب مولانا کے پاس پہنچے ضرور ہیں بلاول بھٹو زرداری, لیکن اب اگر کوئی ترمیم ہوئی بھی تو یہ بالکل ایک آپ سمجھ لیجئے کہ شاید کوئی ہومیوپیتھک سی ترمیم ہوگی جس میں اصل جو ان کے مقاصد تھے مین کہ جی منصور علی شاہ صاحب نہ بنے چیف جسٹس, پھر یہ کہ جی آئینی بینچ بنا دیا جائے یا آئینی عدالت بنا دی جائے, وہ کام بھی نہیں ہو سکا. پھر ملٹری کورٹ بنوانا چاہتے تھے جہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگوں اور عمران خان صاحب کو بالکل کھڈے لائن لگا دیا جائے, وہ کام نہیں ہو سکا. ہائی کورٹ کے ججز کو پنش کرنا چاہتے تھے, وہ کام نہیں ہو سکا. اسی طریقے سے جو یہ انسانی حقوق کے حوالے سے بہت سارے کام کرنا چاہتے تھے پابندیوں کے, وہ نہیں ہو سکا. تو جو اس کا زہر تھا وہ ایک ایک کر کے نکلتا چلا گیا. آخر میں تو اب یہ صرف ایک ڈویژنل بینچ کے اوپر آ گئے تھے, اور اس پہ بھی مولانا کا یہ کہنا تھا, کچھ سورسز یہ خبر دے رہے ہیں کہ مولانا نے کہا کہ اس کے اوپر بھی ہم تب بات کریں گے جب ایک دفعہ نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا منصور علی شاہ صاحب کا. آپ جو جن کا ڈیو اس وقت نمبر ہے ان کو لگائیں, اور آئندہ سے آنورڈز جو ترمیم کرنی ہے اس کے اوپر پھر ہم مل بیٹھیں گے. تو مولانا نے کچھ سورسز یہ کہتے ہیں کہ یہ شرط بھی بیچ میں رکھی ہوئی تھی. تو اب بہرحال دوبارہ پہنچے ہیں یہ لوگ. اب وہاں پر پہلے سے پی ٹی آئی کا بھی وفد موجود ہے انٹرسٹنگلی, تو دیکھتے ہیں کہ اس میں سے اب اجلاس میں سے کیا نکلتا ہے. لیکن ابھی تک کی جو صورتحال ہے وہ کافی دلچسپ ہے. دوسری طرف جو احتجاج ہے اس کو روکنے کے لیے آج پنجاب بھر میں دفعہ 144 نافذ تھی, اور بہت زیادہ تعداد میں پولیس, اور ڈی چوک تو بالکل ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی خدا نخواستہ مقبوضہ علاقہ ہے, جیسے اتنی فورس اور بنکر بند گاڑیاں اور بالکل سیل سب کچھ. اور یہاں پر احتجاج کی کال تھی آج پی ٹی آئی کی طرف سے, چونکہ مختلف جگہوں پر لیبرٹی چوک میں تھی مینلی لاہور میں, وہاں سے پھر جی پی او چوک منتقل کر دی گئی. وہاں سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کافی کچھ گرفتاریاں وغیرہ ہو گئی ہیں, اور باقی جگہوں پر بھی. تو مجھے تو ویسے ہی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس احتجاج کی کال کی مقصد کیا تھا کہ جی ہم پورے ملک میں احتجاج کریں گے. جب تھوڑے تھوڑے لوگ نکلتے ہیں تو ان کی بھی شامت آ جاتی ہے, وہ بھی پکڑے جاتے ہیں, وہ بھی گرفتار ہو جاتے ہیں. تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ یا تو آپ ایک میسو کال دیں یا پھر نہ دیں, اور جو یہاں پہ آپ کی ایک نمبر گیم اور کنونس کر کے اور جو ملاقاتیں کر کے بات بن رہی ہے پھر اسی پہ فوکس کر لیں. پھر کیوں آپ احتجاج کی کال دے رہے ہیں؟ لوگ باہر نکلتے ہیں پکڑے جاتے ہیں. تو اس طرح کی صورتحال کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی, اس کی کوئی واضح حکمت عملی جو ہے وہ ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی. لیکن بہرحال یہ جی ساری چیزیں اس وقت سائملٹینیسلی چل رہی ہیں. رات تک مزید چیزیں کلیئرٹی سے واضح ہو جائیں گی. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.